अगर कोई भी शख्स पूरे बाइबल में से कहीं से भी एक भी जुमला मुझे दिखाए साफ तौर पे, बिना कोई शक, बिना कोई शुबा, जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं या मेरी इबादत करो, मैं आज ईसाई मजहब को कबूल करने के लिए तैयार हूं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में डॉक्टर जाकिर नायक साहब से एक लड़की सवाल करती है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आप बताएं कि वो खुदा हैं या खुदा के बेटे हैं, क्योंकि ईसाइयों का कुछ ऐसा ही अक़ीदा है, वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा या खुदा का बेटा मानते हैं। तो आइए सुनते हैं डॉक्टर जाकिर नायक साहब इसके बारे में क्या वजाहत देते हैं। चलिए शुरू करते हैं। माइक नंबर 3 में कोई खातून हो तो सवाल कर सकती है। माइक नंबर 3 से। Assalamualaikum. My name is Anne. I'm a student. I've done my PhD. The thing is that I have two questions to clarify. One being, Jesus in Bible is the Son of God. It is stated in an incident that the Holy Spirit came upon Jesus and he said, God himself said that this is my beloved Son in whom I am well pleased. So who's Jesus? What is the fact about Jesus? सिस्टर एन, Yeah. बहन ने सवाल पूछा है कि बाइबल में ईसा अलैहिस्सलाम को कहा गया है सन ऑफ गॉड, Yes. खुदा का बेटा, और एक कोटेशन है कि अल्लाह ने अपने बिलवेड सन के बारे में कहा है। अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल के अंदर गॉड हैज़ गॉट सन्स बाय द टन्स, मतलब बाइबल के अंदर आप पढ़ेंगे तो खुदा ने कई इंसानों को अपना बेटा कहा है। ये लफ्ज़ जो सन है या बेटा है, कई बार प्यार से कई लोग कहते हैं। मिसाल के तौर पे कई ज़ईफ़ इंसान अगर कोई छोटे बच्चों को देखेंगे तो कहेंगे माय सन, बेटा इधर आओ। तो इस तरीके से बाइबल में गॉड हैज़ गॉट सन्स बाय द टन्स, बाइबल में खुदा ने कई लोगों को बेटा कहा है। मिसाल के तौर पे बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल में कहा है एडम इज द सन ऑफ गॉड, बाइबल में एफ्राइम इज द सन ऑफ गॉड, इज़राइल इज सन ऑफ गॉड, ऑल दोज आर लेड बाय द स्पिरिट ऑफ गॉड, दे आर सन्स ऑफ गॉड। जो भी कोई अल्लाह के अहकाम पे चलता है उसे कहते हैं अल्लाह के बच्चे या अल्लाह के बेटे। बाइबल में खुदा का बेटा कई लोग को कहा गया है। मिसाल के तौर पे आदम अलैहिस्सलाम को कहा गया खुदा का बेटा, इफ्राइम को कहा गया है, इसराइल अलैहिस्सलाम को कहा गया है। जो भी कोई अल्लाह के अहकामात को मानता है, बाइबल कहती है कि वो अल्लाह का बेटा है, अल्लाह के बच्चे। और ये आम अल्फाज में किसी को एतराज़ नहीं है, हमें एतराज़ नहीं है। लेकिन जो एतराज़ है, जो ऑब्जेक्शन वी हैव इज़ द कोटेशन जो मिशनरी लोग कहते हैं, गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16। जो बहन कहना चाहती थी उसने रेफरेंस नहीं दी, वो तो क्या कहना चाहती मैं जानता हूँ क्योंकि ये मेरा फील्ड है, कंपेयर्ड रिलीजन। वो जो कोट करना चाहती थी वो है गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16 में जहाँ लिखा है फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दैट ही गिव हिज ओनली बिगॉटन सन हूसोएवर बिलीव विथ हिम शैल नॉट डाई बट हैव एवरलास्टिंग लाइफ। फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड, खुदा ने दुनिया को इतना चाहा कि उसने अपना जना हुआ बेटा, गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दैट ही गेव हिज ओनली बिगॉटन सन, उसने अपना एक लौता जना हुआ बेटा, जो भी इस बेटे में मानता है वो कभी भी नहीं मरेगा एंड वो जन्नत में जाएगा। For God so loved the world that he gave his only begotten son whosoever believes in him shall not die but have everlasting life। वो मरेगा नहीं लेकिन हमेशा कामयाब रहेगा, मतलब वो जन्नत में जाएगा। ये जो बाइबल का वर्स है गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16, इसमें जो वर्ड बिगॉटन है ये स्कॉलर्स ऑफ बाइबल कहते हैं इट इज इंटरपोलेशन, इट्स अ कंकॉक्शन, इट्स अ फैब्रिकेशन। ये एक मिलावट है। ये ओरिजिनल टेक्स्ट में ये लफ्ज जो जना हुआ है ही नहीं, ओरिजिनल टेक्स्ट में था बेटा। ये जना हुआ लफ्ज जो है ये इंटरपोलेशन है, और स्कॉलर्स कहते हैं कि ये ओरिजिनल टेक्स्ट में नहीं है। तो अगर कहना क्या ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं इन द राइट सेंस
कॉन्टेक्स्ट में बेटे मतलब अल्लाह का कहना मानते थे। हम मानते हैं कि हर पैगंबर जो खुदा के थे वो अल्लाह के करीब थे, तो उस अंदाज में अगर कोई कहता है कि अल्लाह के बेटे, हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि अल्लाह के जने हुए बेटे, तो हमें एतराज़ है, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला बेटा नहीं जनता। क्योंकि ये जो जनने की जो कुव्वत है, ये कुव्वत है लोअर एनिमल्स की, एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग्स। अल्लाह सुब्हाना व तआला इसके कई ऊपर है। जिस तरीके से कुरान में लिखा है सूरह इखलास में सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 से 4, अल्लाह ताला फरमाते कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह जो बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी को जनता है ना किसी से जना है, वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसके जैसा कोई नहीं है। तो ये 4 लाइंस है, 4 स्टेप। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं है, न खुदा है। इससे मुताल्लिक़ तो सूरह इखलास डॉक्टर ज़ाकिर नाइक कलाम पाक में एक जगह अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र फरमाया है कि अल्लाह तबारक व तआला हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मालूम करेंगे कि ईसा, क्या तुमने लोगों से कहा था कि तुम मुझे और मेरी अम्मी को, यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, दो खुदा मानो अल्लाह के अलावा? क्या लोगों को ये कहा था? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहेंगे कि अल्लाह तेरी ज़ात इन चीज़ों से पाक है, शिर्क से पाक है, मैंने तो कभी ऐसा कहा ही नहीं है। फिर आगे अर्ज़ करेंगे कि अल्लाह मैंने तो सिर्फ़ इनको वो कहा है जो आपने मुझे कहने के लिए हुक्म दिया था, जिस चीज़ की दावत और तबलीग करने के लिए आपने मुझे बोला था, मैंने वही चीज़ इन लोगों तक पहुँचाई है, उसी चीज़ की इनको दावत और तबलीग दी है। और वो ये था अनी अब्दुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, कि तुम अल्लाह की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा रब है। तो इन चीज़ों से मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना तो खुदा थे, ना खुदा के बेटे थे, ना उन्होंने कभी लोगों से कहा है कि तुम मेरी परस्तिश करो। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में जो ईसाई कम्युनिटी की जो सोच है वो उनके मौजिज़ात को लेकर है कि वो कोढ़ का मर्ज़ ठीक कर देते थे, मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे वग़ैरह। तो इन चीज़ों को लेकर वो खुदा और अल्लाह मानते हैं या अल्लाह का बेटा मानते हैं। लेकिन अल्लाह एक ही है, कोई दूसरा नहीं है, वो यकता है अपनी ज़ात में। कलाम पाक के अंदर है लौ काना फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता, कि ज़मीन के अंदर अगर बहुत सारे माबूद होते हैं तो ज़मीन के अंदर फ़साद बर्पा हो जाता है। कायनात का ज़र्रा ज़र्रा इस बात का गवाह है कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई दूसरा खुदा अल्लाह है ही नहीं, कोई उसके अलावा इबादत के लायक है ही नहीं। चलिए खैर आगे सुनते हैं। से जो कुरान मजीद में खुदा को डिस्क्राइब करने के लिए कहा गया है, अल्लाह सुब्हान तआला को डिस्क्राइब करने के लिए कहा गया है, और ये चीज़ बाइबल में भी है। इस्लाम एक वाहिद गैर ईसाई मज़हब है जिसके मानने वालों को फ़र्ज़ है कि वो ईसा अलैहिस्सलाम में माने। कोई भी मुस्लिम हो ही नहीं सकता जब तक मुसलमान बिरादरी के लिए जिस तरीक़े से ईमान के लिए बुनियादी ज़रूरी चीज़ें ये हैं कि अल्लाह की वहदानियत के बाद में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का एतराफ़ और इक़रार करे, इसी तरह मुकम्मल मुसलमान और मुकम्मल इस्लाम करने के लिए ये भी ज़रूरी है कि तकरीबन 1,24,000 पैगम्बर आए हैं, उन सभी को अल्लाह का पैगम्बर और रसूल माने। तो इसीलिए मुसलमानों के अक़ीदे में ये चीज़ शामिल है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह का पैगम्बर मानते हैं, ना कि खुदा या खुदा का बेटा। अलैहिस्सलाम में ईमान लाना है। हम ईमान लाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हाना व तआला के एक भेजे हुए अजीम पैगम्बर थे। हम मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम एक मौजूदा के ज़रिए पैदा हुए बिना कोई बाप के, जो अक्सर मॉडर्न आज के क्रिश्चियन नहीं मानते। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम थे मसीहा, जिसे ट्रांसलेट हो जाता है क्राइस्ट। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दों में जान डाली अल्लाह की मदद से। हम मानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम ने अंधों को रोशनी दी अल्लाह की मदद से। हम मानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम ने जो लोग कोढ़ से बीमार थे उनका इलाज किया अल्लाह की मदद से। हम मुसलमान और क्रिश्चियन एक साथ जा रहे हैं, लेकिन कोई अगर पूछेगा तो फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि अक्सर ईसाई ये समझते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है या ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के जने हुए बेटे हैं।
اور اکثر عیسائی یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدائی کا دعویٰ کیا. اگر آپ بائبل پڑھیں گے, بائبل میں ایک بھی اسٹیٹمنٹ, ایک بھی جملہ نہیں ملے گا جس میں صاف طور سے بنا کوئی شک, بنا کوئی شبہ, صاف طور پہ لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو. اگر کوئی بھی شخص پورے بائبل میں سے کہیں سے بھی ایک بھی جملہ مجھے دکھائے صاف طور پہ بنا کوئی شک, بنا کوئی شبہ, جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو, میں آج عیسائی مذہب کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ بہت بڑا چیلنج ہے جس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. بہاف پہ بات نہیں کر رہا ہوں کیونکہ میں اسٹوڈنٹ ہوں کمپیریٹیو. یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی انسان یہ ثابت کر دے بائبل سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی یہ کہا ہو کہ میں خدا ہوں, میری عبادت کرو, یا میں خدا کا جنا ہوا بیٹا ہوں, اگر یہ ثابت کر دیں تو یہ کہتے ہیں کہ میں مذہب عیسائیت قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. باقی اکثر مسلم نہیں ہیں. میں اپنے سر کو گلوٹین پہ ڈالنے کے لیے تیار ہوں, میں اپنے گلے کو پھانسی کے بندے میں ڈالنے کے لیے تیار ہوں. اگر کوئی بھی شخص ایک بھی جملہ بتا سکے پورے بائبل میں بنا شک, بنا شبہ, جہاں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو, میں عیسائی بننے کو تیار ہوں. اگر آپ بائبل پڑھتے ہیں, بائبل میں لکھا ہے صاف طور پہ گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 میں کہ میرے والد مجھ سے بڑے ہیں, یعنی میرے خدا مجھ سے بڑے ہیں. لکھا ہے گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 29 میں مائی فادر از گریٹر دین آل, میرے والد, میرے خدا سب سے بڑے ہیں. لکھا ہے گاسپل آف میتھیو میں چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 28 میں آئی کاسٹ آؤٹ ڈیولز ود the spirit of God, میں شیطانوں کو بھگاتا ہوں اللہ کی مدد سے. لکھا ہے گاسپل آف لیوک میں چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 20 میں I with the finger of God cast out devils, میں اللہ کی مدد سے شیطانوں کو بھگاتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے I can of my own self do nothing, میں اپنے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتا ہوں. As I hear I judge, جس طریقے سے میں سنتا ہوں اس طریقے سے فیصلہ کرتا ہوں. And my judgment is just, اور میرا فیصلہ حق کا ہے. For I seek not my will but the will of my Father, کیونکہ میں اپنے آپ کچھ نہیں کہتا ہوں, جو کچھ میرے خدا نے کہا ہے, جو کچھ میرے خدا چاہتے ہیں وہ میں کہتا ہوں. اگر کوئی بھی انسان یہ کہتا ہے کہ خدا کے خواہش کے حساب سے میں میری زندگی بسر کرتا ہوں, وہ انسان مسلم ہے. عیسیٰ علیہ السلام مسلم تھے. عیسیٰ علیہ السلام نے خدائی کا دعویٰ کبھی بھی نہیں کیا. انہوں نے صاف الفاظ میں کہا ہے گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 24 میں the words that you hear are not mine but my father who has sent me. جو آپ الفاظ میرے سن رہے ہیں وہ میرے خود کے نہیں ہیں لیکن خدا کے جس نے مجھے بھیجا. گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 17 ورس نمبر 3 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں this life is eternal so that you may know the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. یہ زندگی امن کی ہے, یہ زندگی ہمیشہ کے لیے, اور آپ جان لو کہ خدا ایک ہے اور ایشور نے, خدا نے اس عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا ہے. اور صاف طور پہ لکھا ہے بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں Ye men of Israel, listen to this. Jesus of Nazareth, a man approved of God amongst you by wonders and miracles and signs which God did by men you were witness to it. اس بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں لکھا ہے کہ ای مین آف اسرائیل لسن ٹو دس, یہ یہودی لوگ, یہ اسرائیل کے لوگوں, اس بات کو سنو. جیزس آف نازرت, a man approved of God. عیسیٰ علیہ السلام جو نصارہ کے تھے ایک آدمی تھے جسے خدا نے چنا, amongst you, آپ کے بیچ, with wonders and miracles and signs, اور ان کے ذریعے نشانی دکھائے, معجزہ دکھائے, which God did by him, جس سے اللہ نے کیا, and you witnessed to it, اور آپ نے اس کی شہادت دی. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک انسان تھے جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چنا, مطلب وہ پیغمبر تھے, اور جتنے بھی معجزہ انہوں نے کیے وہ اللہ نے کیے ان کے ذریعے. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک پیغمبر تھے, نہ کہ خدا تھے. تو آپ مانتے ہیں اس بات میں کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر تھے؟ ہاں, میں ایکچولی آئی بلیو ان اسلام, دیٹ از دا فیکٹ آئی ایم ہیئر. ماشاء اللہ. تو آپ مانتے ہیں اسلام مذہب میں؟ یس, بٹ دین آئی ہیو ٹو ایکسپلین اٹ ٹو ادرز. تو آپ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے؟ ہی از اے پروفٹ. ماشاء اللہ. بہن مانتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے اور وہ خدا نہیں ہے, اور وہ جواب چاہتی تھی کس طریقے سے وہ دوسروں کو یہ بتا سکے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں, اللہ کے بیٹے نہیں, لیکن پیغمبر ہے. تو آپ کنونسڈ ہے ابھی؟ یس. آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ یس. آپ مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام اس کے پیغمبر ہے؟ یس.
آپ یہ مانتے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ایک آخری پیغمبر آنے والے ہیں، جو گاسپل آف جان میں کہا گیا ہے چیپٹر نمبر 16 میں ورس نمبر 12 سے 14، اور وہ آخری پیغمبر جو آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مانتے ہیں اس میں؟ اور آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ Yes. تو اگر آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے، اس کا مطلب آپ مسلم ہیں۔ Yes, but I haven't told my parents about this. میں نے کہا کہ یہ چیز کہ وہ اسلام میں مانتی ہے، انہوں نے اپنے والدین سے نہیں کہا ہے، والدین کو کہنا فرض نہیں ہے، اگر کہے تو اچھی بات ہے۔ آپ کے دل میں اگر ایمان ہے، if you have faith in your heart, that is sufficient. You need not tell your parents, you need not tell me, you need not tell anyone. If you have faith, it is between you and Allah. آپ اور آپ کے ایشور، آپ کے خدا، آپ کے اللہ کے درمیان ہے، بولنا فرض نہیں ہے، لیکن اگر بولے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اسلام پہ چلنا اور آسان ہوگا۔ تو آپ کے والدین کو بولنا فرض نہیں ہے، دھیرے دھیرے آپ آستے بول سکتے، جب آپ کو لگے گا کہ اب بولنا صحیح ہے اس وقت بولیے، بولنا فرض نہیں ہے۔ Yeah, and one more thing. The thing is that I won't tell my parents about it, but I want to completely be a Muslim. So if I like 20%, I can't give my 20% to it. I need to give my 100%. So that's the reason I have to tell my parents. بہن نے سوال کیا ہے کہ میں چاہتی ہوں میرے والدین سے کہوں، لیکن اگر نہیں کہوں گی تو 20% تقریباً دے سکوں گی، اسلام پہ مکمل نہیں چل سکوں گی، تو میں چاہتی ہوں کہ پورا چلے۔ بہن 100%، کوئی مسلم یہ نہیں کہتا 100% میں چلتا ہوں، کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے، کوئی غلطی نہیں کرتا ہوں، یہ تو ناممکن ہے کیونکہ ہم انسان ہی غلطیاں کرتے۔ لیکن اگر آپ کے دل میں ایمان ہے، سب سے اہم چیز مسلمان کے لیے ایمان ہے، توحید۔ اگر دل میں ایمان ہے اور توحید ہے، اور اگر شرک آپ نہیں کریں گے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، یہ 100% ہونا ضروری ہے جنت میں جانے کی۔ اس کے بعد آستے آستے صلاح، انشاءاللہ صلاح پڑھیں گے، پھر آپ زکوٰۃ دیں گے، روزہ رکھیں، آستے آستے۔ لیکن سب سے اہم ہے کہ آپ کو توحید پہ چلنا چاہیے، یہ ماننا چاہیے کہ اللہ ایک ہے اور اس کے ساتھ آپ کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کریں گے تو شروعات ہے، اتنا شروعات میں کم از کم ہونا چاہیے، اور دھیرے دھیرے انشاءاللہ جیسے آپ کو موقع ملے گا، انشاءاللہ اور انشاءاللہ آپ اسلام پہ چل سکیں گے۔ لیکن کم از کم اتنا تو آپ مان سکتے اپنے دل میں کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر ہے، عیسیٰ علیہ السلام اس کے پیغمبر ہے، یہ ایمان ہے۔ اور اگر آپ اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پوچھتے، کسی کی عبادت نہیں کرتے، یہ کم از کم ضروری ہے۔ اتنا کر سکتے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد جتنے پریکٹسز ہیں، جتنے بھی اعمال ہے، وہ دھیرے دھیرے انشاءاللہ اللہ آپ کی مدد کریں گے اور آپ کو آسان کریں گے۔ تو آپ کم از کم اتنا تو مانتے ہیں دل میں کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام بھی پیغمبر۔ آپ اتنا مانتے ہیں؟ Yes. تو اتنا مانتے تو آپ انشاءاللہ اسلام میں داخل ہو سکتے۔ So I would like to get converted. ماشاءاللہ، بہن نے کہا کہ وہ چاہتی ہے کہ وہ اسلام قبول کرے۔ آپ کو اسلام قبول کرنے کے لیے کوئی بھی زبردستی نہیں کر رہا ہے؟ کوئی بھی دباؤ، کوئی بھی پریشر، مالی پریشر، معاشی پریشر، فزیکل پریشر؟ No. آپ اپنے دل سے قبول کر رہے ہیں؟ Yes. آپ کے دماغ سے بھی، Yes. آپ کے پورے ہوش و آواز سے؟ Yes. اور آپ مانتے خدا ایک ہے؟ Yes. آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ماشاء اللہ۔ تو انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اس کو دکھائیے۔ Brother, there's one more person who would like to take the Shahada. اوکے، انشاءاللہ شی کین جوائن۔ یہ بھی مسلمان ہونا چاہتی ہے دوسری والی۔ بہن آپ کا نام کیا ہے دوسری بہن کا؟ آپ کا نام ہے سنندا۔ میں بدھ دھرم سے ہوں۔ بدھ سے۔ اور آپ مانتے خدا ایک ہے؟ ہاں آپ مانتے بت پرستی غلط ہے؟ ہاں آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں آپ پہ کوئی دباؤ نہیں اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نہیں کوئی بھی فزیکل پریشر، نہیں کوئی بھی مالی پریشر؟ نہیں کیونکہ کسی کو پریشر ڈال کے اسلام قبول کرنا غلط ہے۔ انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا، انشاءاللہ دونوں بہنیں ایک ساتھ انشاءاللہ شہادت دہرا سکتے ہیں۔ اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ ورسولہ۔ میں گواہی دیتی ہوں میں گواہی دیتی ہوں کہ کہ اللہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں،
कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे उसके बंदे और पैगंबर है। और पैगंबर। माशाल्लाह आप दोनों मुस्लिम हो चुके हैं। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.